अस्सलाम वालेकुम जी। कोशिश करूँगा कि आज के इस वीडियो को मैं फॉर्मल ना रखूँ और बिल्कुल आपसे इनफॉर्मल होकर बात करने की कोशिश करूँ। बेसिकली लास्ट वीडियो मैंने बनाया था तो उसमें मैंने आप लोगों से पूछा था कि हम लोगों के चैनल पर 5000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं, तो क्या मुझे अपने बारे में, अपनी टीम के बारे में, अपने चैनल के बारे में और अपनी जो ये कुछ एक्टिविटीज़ हैं, ऑनलाइन एक्टिविटीज़ जो मैं कर रहा हूँ स्टूडेंट्स की एक कम्युनिटी बनाने के लिए, उसके बारे में कुछ आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। तो बहुत से स्टूडेंट्स इसके हक़ में बात कर रहे थे, तो मैंने सोचा कि आज एक वीडियो के थ्रू आप लोगों को सब कुछ बताया जाए, आप लोगों से शेयर किया जाए और आप लोगों की ओपिनियंस ली जाएँ कि हम इसको किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं। बेसिकली मैं अपने बारे में अगर कुछ बता दूं थोड़ा आपको, तो मेरा एक मुख्तसर सा तारुफ़ है कि मैं LLB 5 ईयर्स का स्टूडेंट हूँ, 6 सेमेस्टर का, और इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर से मेरा ताल्लुक़ है। और मैंने इस चैनल को बनाया तकरीबन कोई 2 साल पहले, और इसका बेसिक जो विज़न था वो उस वक्त क्लियर नहीं था जब मैंने इसको बनाया था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जिस चीज़ों की ज़रूरत मैंने महसूस की और अपने दोस्तों के साथ मिल बैठ के कुछ चीज़ें इसके अंदर ऐड करता गया, तो ये चैनल आज इस शक्ल में आप लोगों के सामने मौजूद है। तो मैंने एक चीज़ की ज़रूरत महसूस की थी जिसको मैंने इस चैनल के अंदर डाला है, वो ये थी कि हमारे पाकिस्तान के अंदर बहुत कम यूट्यूबर्स ऐसे थे जो कि लॉ की फील्ड पर स्पेशली काम कर रहे थे। स्पेशल लॉ के ऊपर एक चैनल बनाओ और स्पेशली वो स्टूडेंट्स को गाइड कर रहे हों। अब मैंने जो चीज़ की है इस थोड़े से वक्त में, इस मुख्तसर कलील वक्त में जो चीज़ मैंने की है वो ये किया है कि मैंने अपने यूनिवर्सिटी के, अपने इर्द गिर्द के स्टूडेंट्स को जो लॉ की फ़ील्ड से ताल्लुक़ रखते थे उनको इकट्ठे किया है, और इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए जो स्टूडेंट्स LLB की तरफ आना चाहते हैं या जो स्टूडेंट्स नए हैं LLB की तरफ, उनको गाइड करना स्टार्ट कर दिया है। अब हमारे मुल्क में बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो इस तरह के इलाकों से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ पर बहुत से स्टूडेंट्स के लिए इस लैट टेस्ट को पास करना भी बहुत एक बड़ा चैलेंज साबित हो रहा है, क्योंकि 2-3 बार लोगों के ये टेस्ट रह चुके हैं और बहुत से स्टूडेंट्स पहले टाइम में भी क्लियर कर जाते हैं। तो हम लोगों ने सबसे पहले जो इस चैनल पर कंटेंट अपलोड करना स्टार्ट किया था वो था लॉ एडमिशन टेस्ट से रिलेटेड, और वो मैं मुझे किस तरह ख़्याल आया, किसने बताया, तो वो मेरे एक बहुत ही अच्छे फ़ेलो और इस टाइम जिनके साथ मैं एकेडमी को रन कर रहा हूँ, द लॉ एकेडमी को, उन्होंने मुझे कहा था कि भाई उमर, आप जो है ना लॉ की फ़ील्ड में आप सेक्शंस पर तो वीडियोस बना रहे हो, एक्ट्स पर तो बना रहे हो, तो आप कोशिश करो कि आप जो है लॉ एडमिशन टेस्ट को टारगेट करो और इस पर रिसर्च करो और इस पर जो है कंटेंट बनाओ। और स्टूडेंट्स जो हैं इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हैं। तो उस बंदे को मैं बहुत ज़्यादा क्रेडिट देता हूँ, और उसके मैं जब भी मिलता हूँ मैं उसको मशकूर होता हूँ कि उसने मुझे इस तरह गाइड किया, क्योंकि मुझे नहीं पता था यूट्यूब के बारे में कि यूट्यूब क्या होती है। तो उसके बाद मैं आहिस्ता आहिस्ता कंटेंट बनाता गया, मेरे दोस्त मेरे साथ इकट्ठे मिलते गए, और हम लोगों ने उस वक्त गालिबन मेरे कोई 1000 सब्सक्राइबर नहीं हुए थे, तो हमने लॉ एकेडमी के नाम से एक एकेडमी, ऑनलाइन एकेडमी लॉन्च की, और हमने कहा कि हम उन स्टूडेंट्स को प्रिपेयर करवाया करेंगे कि जो लॉ एडमिशन टेस्ट देना चाह रहे हो। अब वहीं पर हमारा वही गोल था कि जो स्टूडेंट्स को गाइड नहीं होती, कि भाई इतना भी नहीं पता चल पा रहा होता कि इस टेस्ट को कहाँ से प्रिपेयर करना है, ठीक है, वही किताबें लेकर वो बैठ जाते हैं और उसमें से 2 से 3 MCQs आते हैं, तो वो स्टूडेंट्स कन्फ्यूज़ रह जाते हैं। तो हमारा ये विज़न था कि जितना कुछ हमने सीखा है हम लोगों को उससे कुछ ना कुछ फ़ायदा दें। तो मेरे दोस्त अली जो हैं वो भी मेरे साथ मिले, हम लोगों ने इकट्ठे काम करना स्टार्ट किया, और पहला बैच जिसमें मैं भी बहुत कंफ्यूज था, आकिब भी बहुत कंफ्यूज था कि ये कैसे ऑपरेट करेगी चीज़, लेकिन उस वक्त हम सिर्फ 2 से 3 लोग थे जो इकट्ठे आपस में डिस्कशंस करते थे और काम कर रहे थे। तो उस वक्त हमने अप्रॉक्सीमेटली 52 स्टूडेंट्स जो हैं इकट्ठे मिलके, मैंने और आकिब ने इकट्ठे 52 स्टूडेंट्स को जो है लॉ एडमिशन टेस्ट के लिए प्रिपेयर करवाया, और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स अब लॉ इंस्टीट्यूट्स में पढ़ रहे हैं, LLB 5 ईयर्स कर रहे हैं। तो मतलब ये एक स्ट्रगल है, लॉ चैनल जो है एक स्ट्रगल है, स्टूडेंट्स की स्ट्रगल है, और मैं आप लोगों को यही बताना चाह रहा हूँ कि हम लोग एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स हैं और हमारा सिर्फ यही गोल है कि ऑल ओवर द पाकिस्तान में जितने भी स्टूडेंट्स लॉ की फ़ील्ड में आना चाहते हैं, लॉ की फ़ील्ड में आ गए हैं, कंफ्यूज्ड हैं, किसी भी किस्म की गाइड लेना चाहते हैं, हम जो कुछ जानते हैं हम इस फॉर्मेट के थ्रू उनको वो कुछ सिखाएं। तो ये मेरा मकसद था इस चैनल को बनाने का। तो उस एकेडमी का जो दूसरा सेशन था वो अभी Feb 9 में जो 9 फरवरी को जो टेस्ट हुआ है उसमें दूसरा बैच था। हम लोगों ने कंटिन्यूसली दूसरे बैच को ट्रेन किया लॉ एडमिशन टेस्ट के लिए। तो उसमें हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली 85 स्टूडेंट्स थे। तो उन 85 स्टूडेंट्स के बाद हमने ये ज़रूरत महसूस की कि अब इसको थोड़ा सा और एक्सपेंड किया जाए, और हमने एक वेबसाइट बनाई theeasylaw.com के नाम से। अब वो सारी की सारी, अब उसके अंदर हमने और भी चीज़ें स्टूडेंट्स के लिए की।
اس میں سب سے پہلی اپرچونٹی جو اسٹوڈنٹس کے لیے وہ یہ ہے کہ میں آپ تمام اسٹوڈنٹس میں سے لوگوں کو ویلکم کرتا ہوں جو اس وقت لاء کر رہے ہیں، کسی بھی انسٹیٹیوٹ سے لاء کر رہے ہیں. اگر دا لاء چینل کا آپ حصہ بننا چاہتے ہیں، ہماری ٹیم کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم. آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں، مجھے میسج کر سکتے ہیں واٹس ایپ پر. میں آپ کو خوش آمدید ہی کہوں گا ہمارے ساتھ مل کے کام کرنے کا. آپ کو جو ہے کیونکہ ہم بھی آپ سے کچھ نہ کچھ سیکھیں گے، آپ بھی ہم سے جو ہم نے تھوڑا بہت سیکھا ہے آپ ہم سے سیکھیں گے. تو اس اکیڈمی کو ہم نے اس ویب سائٹ پر کنورٹ کیا، اور اس ویب سائٹ کا بیسک جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ ہم لاء کے ڈفرینٹ ٹاپکس پر ریسرچ کریں اور اس کو وہاں پر پبلش کریں، تاکہ کوئی ایک اسٹوڈنٹس، اب میں مطلب ایک آرٹیکل کے ایک کلاس کو پکڑتا ہوں تو اس کو مجھے 3-4 دن اگر میں اس کو اسٹڈی کرتا ہوں تو میں اس میں سے بہت کچھ سیکھ لیتا ہوں. ایز این ایگزامپل لیتے ہیں تو اس کو کیوں نہ میں ایک آرٹیکل کے طور پر اپنی ویب سائٹ پر پبلش کر دوں اور آپ لوگ آئیں اس کو پڑھیں اور اس میں سے بہت سی چیزیں سیکھ جائیں. تو اس سے ایک سٹیپ ہے، ایک سٹیپ میں نے لیا، ایک سٹیپ آپ نے لیا، تو یہ سٹیپ لیتے لیتے ایک عمارت کھڑی ہو گئی. تو لاء چینل بیسیکلی وہی ہے کہ ہر بندے نے اپنا حصہ ڈالا اور ہم کچھ نہ کچھ آگے چلتے گئے. میرے لیے یہ بہت مطلب وہ حیرانگی کی بات ہے کہ میرے چینل پر اس وقت 5000 سبسکرائبر ہیں اور یہ گرو کر رہا ہے اور اسٹوڈنٹس جو ہیں سپورٹ کر رہے ہیں. تو میں دوبارہ سے آپ لوگوں کا مشکور ہوں، اور میں ان تمام لوگوں کا، اسپیشلی عاقب کا، علی کا، اور میرے اور جو جتنے مطلب دوست ہیں، جو فیلوز ہیں، جن لوگوں نے مجھے موٹیویٹ کیا، مجھے بتایا کہ کس طرح سے اس کو کنٹینیو کرنا ہے، تو ان تمام لوگوں کا بھی مشکور ہوں. تو اگر آپ لوگ ہمارے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتے ہیں، ہماری ٹیم کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو آپ نیچے دیے گئے ڈسکرپشن باکس میں جو ای میل ہے یا واٹس ایپ ہے اس پر مجھے میسج کر سکتے ہیں. تو اس کا بیسک مقصد تھا ایک نیٹ ورک کو بنانا آل اوور دا پاکستان، کیونکہ اسلامیہ یونیورسٹی میں اگر عمر خان بیٹھا ہے اور پنجاب یونیورسٹی میں ایک اور اسٹوڈنٹ بیٹھا ہے، اور اسی طرح تمام یونیورسٹیز میں سے اگر 2-2 3-3 اسٹوڈنٹس ہمارے ساتھ کنیکٹڈ ہو گئے تو اس کے بعد ایک اچھا خاصا نیٹ ورک بن جائے گا. اور اس نیٹ ورک کا کیا کام ہوگا؟ ان تمام اسٹوڈنٹس کو گائیڈ کرنا جو کہ LLB کی طرف آ رہے ہیں یا پھر LLB میں پڑھ رہے ہیں، کسی قسم کی کنفیوژن ہے ان کو. اب دیکھیں نا، بیسیکلی کیا ہوتا ہے، میں ایک یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں تو میں آپ کو اپنی یونیورسٹی کے ایڈمیشن پروسیجر کے بارے میں یا یہاں کی فیکلٹی کیسی ہے، کیا پڑھایا جا رہا ہے، کس طرح پڑھایا جا رہا ہے، تو میں آپ کو ایک بیٹر طریقے سے گائیڈ کر سکتا ہوں. اور جو دوسری یونیورسٹیز میں بیٹھے ہیں وہ اپنی یونیورسٹی کے بارے میں بتائیں گے تو ہم لوگ بیٹر طریقے سے آپ لوگوں کو گائیڈ کر سکتے ہیں. تو یہ لاء چینل بیسیکلی ایک نیٹ ورک ہے. آپ ہم سے کسی چیز کے بارے میں پوچھتے ہیں، کسی یونیورسٹی کے ایڈمیشن کے بارے میں پوچھتے ہیں، تو میں اتنا کانفیڈنٹلی آپ کو اس کے بارے میں کیسے بتاتا ہوں؟ اسی طرح سے ہی بتاتا ہوں کہ ہمارے ساتھ کچھ نہ کچھ جو لوگ ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں کسی نہ کسی یونیورسٹی سے. تو یہی ہماری چھوٹی سی کاوش تھی، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جس طرح سے ہمیں سپورٹ کیا ہے فیوچر میں بھی اسی طرح سے سپورٹ کرتے رہیں گے. اور دوبارہ سے میں مشکور ہوں آپ تمام لوگوں کا، اور ہمارے اس ویڈیو دیکھنے کا بھی بہت شکریہ. آپ ایک حصہ آپ ملا سکتے ہیں کہ ہمارا جو کنٹینٹ ہوتا ہے آپ اس کو شیئر کیا کریں مختلف فارمیٹس پر، اور ان جگہوں پر شیئر کیا کریں جہاں پر لاء کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں اور کنفیوزڈ ہوتے ہیں. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ان لوگوں کو بھی ہیلپ ملتی ہے اور ہمیں بھی انکریجمنٹ ملتی ہے کہ ہماری جو آڈینس ہے، جو ہم سے لوگ کنیکٹ ہو رہے ہیں، وہ گرو ہو رہے ہیں. تو میرا یہی کوشش میری یہی ہے کہ میں انشاءاللہ تعالیٰ اس چینل کو اپنی فیلڈ میں جانے کے بعد بھی بند نہ کروں، اس کو آپریٹ کرتا رہوں کسی نہ کسی طریقے سے. بیکاز ایک ہی چیز جس کی وجہ سے میں نے چینل بنایا تھا وہ یہ تھی کہ بہت سے اسٹوڈنٹس یا ٹیچرز یا وکلاء حضرات چینل بناتے ہیں، ضرور بناتے ہیں، اور بہت اچھا کنٹینٹ بھی شیئر کرتے ہیں، لیکن 3 سے 4 ویڈیوز کے بعد وہ ویڈیوز بنانا بند کر دیتے ہیں. کیونکہ بہت سے لوگوں کی جو موٹیویشن ہوتی ہے وہ یوٹیوب سے پیسے کی ہوتی ہے، لیکن یوٹیوب اتنا زیادہ پیسے پے کرتی نہیں ہے، تو اس وجہ سے لوگ جو ہیں یوٹیوب کو چھوڑ جاتے ہیں. لیکن میرا یہی جو ہے مقصد ہے کہ میں اس کو کنٹینیو کروں، اور جتنی حد تک اس کو میں چلا سکتا ہوں تو اس کو چلایا جائے، اور ہر اسٹوڈنٹ کی مدد کی جائے. بیکاز جو ہمارا سلوگن ہے وہ یہی ہے کہ اسٹوڈنٹ سپورٹ اسٹوڈنٹس، کہ جو اسٹوڈنٹ ہیں وہی اسٹوڈنٹس کی ہیلپ کریں اور اس کو ہم آگے گرو کریں. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں گے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.